Disclaimer: this story has nothing to do with reality. If you are like my story, tell me in the comments. And whoever does not, I like skip it. There is no need to make. Name Kim Taeyang, age 18. Name Jeon Jungkook, age 21 year. मिस्टर किम माफिया के घर एक बहुत ही खूबसूरत सा बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम किम टैयंग रखा गया। वो नीली आंखों वाले, सुनहरे बालों वाला, मेहरबान, मोहब्बत करने वाला, मासूमियत की मूरत, अपनी स्माइल से किसी का भी दिल पिघला देने वाला, जो अब 10 साल का हो चुका था। दूसरी जानिब जून माफिया का बेटा जंगकुक, जो अब 13 साल का हो चुका था। दूसरी जानिब जून माफिया का बेटा जंगकुक, जो अब 13 साल का हो चुका था। उसकी गहरी आंखें जो चमकीली और खौफनाक थी, इसके सिल्की बाल जो इस पे बहुत जचते थे। वो होने वाला माफिया डॉन था। वो बहुत ज़िद्दी, खुदसर, जालिम, बेरहम और अकड़ा मिजाज था, बल्कि एक शैतान सफ था। उसके गहरी आंखें जो चमकीली और खौफनाक थी। टे 10 साल का था जब किम माफिया ने जून माफिया से मुलाकात की। टे 10 साल का था जब किम माफिया ने जून माफिया से मुलाकात की। जंगकुक अब 13 साल का था जब उसके डैड ने किम माफिया को अपने घर दावत से मदऊ किया था, और इस तरह वहाँ टे और जंगकुक की मुलाकात हुई। जंगकुक एक ज़िद्दी, खुदसर लेकिन काफ़ी हैंडसम लड़का था। जंगकुक अब 13 साल का था जब उसके डैड ने किम माफिया को अपने घर दावत में मदऊ किया था। वो इस तरह वहाँ टे और जंगकुक की मुलाकात। टे मासूम, खूबसूरत और एक परेशान कुन लड़का, लेकिन दोनों दोस्त बन गए और फिर अक्सर इनकी मुलाकात होती रहती थी और इसकी बर्थडे पर जाना जाता और वो भी इसके मिलने के लिए आता जाता रहता था। इससे मिलने के लिए आता जाता रहता था जंगकुक। लेकिन जंगकुक की 18वीं बर्थडे पर टे नहीं जा सका। तब वो 15 साल का था, तब भी जंगकुक से मिलने नहीं आया। इस तरह 3 साल तक इनकी मुलाकात नहीं हो पाई। हर किसी को लगता था कि शायद वो एक दूसरे से नफरत करते हैं, लेकिन ये बात कोई नहीं जानता था कि 5 साल पहले डिनर पार्टी में ये फैसला किया गया था। लेकिन जंगकुक की 18वीं बर्थडे पर टे नहीं जा सका। तब वो 15 साल का था। तभी जंगकुक और टे एक दूसरे के हस्बैंड बनेंगे, जो कि जून और किम का इत्तेहाद था कि जंगकुक और टे एक दूसरे के हस्बैंड बनेंगे, जो कि जून और किम का। जब जंगकुक 18 साल का हो गया था तो इसको पता चल गया था, और इनकी ख़ानदानी रवायत के मुताबिक वो अपने होने वाले हस्बैंड को तब तक नहीं देख सकता जब तक वो 18 साल का नहीं हो जाता। आज 18 साल हो गया था। आज टे 18 साल का हो गया था। इसकी बर्थडे थी। इससे आज पता चलना था कि इसकी शादी जंगकुक से होगी, बल्कि वैसे ही जैसे 3 साल पहले जेके को पता चला था। वो चाहे एक दूसरे को पसंद करे कि ना करे, लेकिन शादी इनकी ही होनी थी, और यही किस्मत थी इनकी। टे अभी तक मुंह तकिए में देकर सो रहा था। खिड़की से सूरज की किरणें कमरे में पड़ रही थी। इसकी मॉम कब से इसको उठाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो जाग नहीं रहा था। टे अभी तक मुंह तकिए में देकर सो रहा था। खिड़की से सूरज की किरणें कमरे में पड़ रही थी। इसकी मॉम कब से इसको उठाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो जाग नहीं रहा था। टे मॉम उठ जाओ टे उठ जाओ, और कितनी देर लगानी है। इसकी मॉम इसको जगाने की कोशिश कर रही थी, जबकि रूम में 3 मेड सामान लेकर खड़ी थी। टे क्यों, मॉम वो तकिए के नीचे से बोला। वो सुबह देर से उठने वाला था। इसको आदत नहीं थी जल्दी उठने की। टे क्यों, मॉम वो तकिए के नीचे से बोला। वो सुबह देर से उठने वाला। मॉम, क्योंकि आज मेरी जान का बर्थडे है, उसकी मॉम ने खुशी से बोला, और टे चीखता हुआ उठा। मॉम, क्योंकि आज मेरी जान का बर्थडे है। टे बेड से भागता हुआ उठा और अपनी मॉम के गले लग गया। आखिर मैं 18 साल का हो गया, अब मैं आज़ाद हूँ। वो मुस्कुराते हुए गोल चक्कर लगाते हुए उछल रहा था। उसी वक्त उसके डैड ने रूम में कदम रखा। टे बेड से भागता हुआ उठा और अपनी मॉम के गले लग गया। आखिर मैं 18 साल का हो गया हूँ, अब मैं आज़ाद हूँ। वो मुस्कुराते हुए गोल चक्कर लगाते हुए उछल रहा था। उसी वक्त उसके डैड ने रूम में कदम रखा। मिस्टर किम, उठ गए मेरे बच्चे। तुम। इसके डैड ने इसको इतना
خوش دیکھ کر اپنی باہوں کے حصار میں لیا۔ مسٹر کیم اٹھ گئے۔ میرے بچے، تم، اس کے ڈیڈ نے اس کو اتنا خوش دیکھ کر اپنے باہوں کے حصار میں لیا۔ ٹے، یس ڈیڈ، آج میں بہت خوش ہوں، آج میری برتھ ڈے ہے، آخر کار آج سے میں آزاد ہوں ڈیڈ۔ ٹے، یس ڈیڈ، آج میں بہت خوش ہوں، آج میری برتھ ڈے ہے، آخر کار آج میں۔ اس کی موم نے اس کی جانب دیکھا اور ہلکی سی مسکراہٹ دی اور اس کے ڈیڈ بھی ہنسنے لگے۔ اس کی موم نے اس کی جانب دیکھا اور ہلکی سی مسکراہٹ دی اور اس کے ڈیڈ بھی ہنسنے لگے۔ خیر پھر ٹے جلدی سے تیار ہوا، اپنی برتھ ڈے کے لیے اور نیچے آ رہا تھا کہ درمیان میں ہی رک گیا۔ اس نے دیکھا کہ اس کے ڈیڈ ایک انکل آنٹی سے مل رہے ہیں۔ وہ راستے سے ہٹا کہ ایک نوجوان اندر آیا اور ٹے جان گیا تھا اسی وقت کہ وہ کون ہے۔ یہ پھر ٹے جلدی سے تیار ہوا، اپنی برتھ ڈے کے لیے اور وہ نیچے آ رہا تھا کہ درمیان میں ہی رک گیا۔ اس نے دیکھا جنگکوک نے پیچھے کو بال بنا رکھے تھے اور اپنے ہاتھ پاکٹ میں ڈالے تھے۔ جب اس نے سامنے والے دروازے کی جانب دیکھا تو کوئی اور نہیں جنگکوک تھا اور ساتھ میں اس کے موم ڈیڈ۔ لیکن وہ یہاں کیا کرنے آ گئے ہیں؟ اور ٹے کا پرانا دوست جس کو اس نے اپنی 3 برتھ ڈے پر نہیں دیکھا۔ جنگکوک نے پیچھے کو بال بنا رکھے تھے، اپنے ہاتھ پاکٹ میں ڈالے تھے۔ جب اس نے سامنے والے دروازے کی جانب، ٹے اس کی برتھ ڈے پر جانا چاہتا تھا لیکن اس کو یاد آ گیا تھا کہ اس کی اجازت نہیں تھی جانے کی، کیونکہ وہ ہر چیز کو خود باز تھا، یعنی وہ خود نہیں آیا تھا اس کی برتھ ڈے پر۔ ٹے اپنے خیالوں میں گم تھا جب اس کے ڈیڈ نے اس کو آواز دی۔ ٹے مسکرا کر نیچے آیا۔ ٹے اس کی برتھ ڈے پر جانا چاہتا تھا لیکن اس کو یاد آ گیا تھا کہ اس کی اجازت نہیں تھی جانے کی، کیونکہ وہ ہر چیز کا خود باز تھا۔ مسٹر کیم، یاد ہے یہ کون ہے؟ اس کے ڈیڈ نے ٹے کو مسکرا کر دیکھتے ہوئے پوچھا۔ وہ اس کی جانب دیکھ کر مسکرا دیا۔ مسٹر کیم، یاد ہے یہ کون ہے؟ اس کے ڈیڈ نے ٹے کو مسکرا کر دیکھا اور اس سے پوچھا۔ وہ ان کی جانب دیکھ کر مسکرا دیا۔ یس ٹے، یس ڈیڈی، مجھے یاد ہے، وہ ہلکا سا مسکرا کر کہنے لگا۔ آپ کو یہاں دیکھ کر اچھا لگا؟ آپ کو یہاں دیکھ کر اچھا لگا؟ مسٹر جیون جنگکوک کے موم ڈیڈ نے اس کو پیار کیا اور وہ وہیں کھڑا اس کو گھور کر دیکھ رہا تھا۔ مسٹر کیم، بیٹا جاؤ تم دونوں باتیں کر لو۔ ٹے ان کو دیکھ رہا تھا، حیران ہو گیا، اور جبکہ جنگکوک تب ہی سے اب تک اس کو ہی تک رہا تھا۔ مسٹر کیم، بیٹا جاؤ تم دونوں باتیں کر لو۔ ٹے ان کو دیکھ رہا تھا، حیران ہو گیا، اور جبکہ جنگکوک تب سے اس کو ہی تک رہا تھا۔ کیسا لگا آپ سب کو یہ پارٹ؟ مجھے لازمی بتانا آرمی، اور مجھے اپنی رائے لازمی دینا کمنٹس کر کے۔ میں انتظار کر رہی ہوں آپ سب کا۔ بائے بائے۔